बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी से कौमी मालूमात के साथ मैं हूँ सानिया बुखारी। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का कहना है कि अमन में हकीकत पसंदाना तरबियत जंग में बेहतरीन कारकर्दगी की जमानत है। पाक फौज के शोबाए ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने स्ट्राइक कोर का दौरा किया, जहां उन्होंने मुश्तरका तरबीती मश्क का मुशाहिदा किया। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने मश्क में शरीक जवानों से मुलाकात की और जवानों के जज्बे, ऑपरेशनल कारकर्दगी और पेशा वाराना महारत को सराहा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस में जेल ट्रायल का 29 अगस्त का नोटिफिकेशन कल अदम करार दे दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच ने समाअत के बाद फैसला महफूज किया था। जवाब जारी किया गया है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की अदालत के जज की तैनाती के खिलाफ भी फैसला जारी किया। अदालत ने फैसले में कहा कि गैर मामूली हालात में ट्रायल जेल में किया जा सकता है। कानून के मुताबिक जेल ट्रायल ओपन या इन कैमरा हो सकता है। फैसले में करार दिया गया कि 13 नवंबर को काबीना मंजूरी के बाद जेल ट्रायल नोटिफिकेशन का माजी पर इतलाक नहीं होगा। लियाकतपुर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साबिक MPA तहसील सदर मियां इस्लाम असलम ने नून लीग को खैराबाद कह दिया। उनका कहना था कि मैं अपने साथियों के हमरा मुस्लिम लीग नून से अपनी 22 साला वाबस्तगी छोड़ रहा हूं। मैं मुश्किल वक्त में पार्टी के साथ रहा। जब पार्टी पर वक्त अच्छा आया तो पार्टी ने मुझे छोड़ दिया। मेरे टिकट सियासी हरीफ को दे दिए। उन्होंने अपने सियासी मुखालफिन को लोटा भी करार दिया और कहा कि कोई ऐसी पार्टी नहीं जिनमें ये शामिल ना हुए हों। मियां इस्लाम असलम प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए आबदीदा भी हो गए। मैं एक सियासी वर्कर हूँ, मेरा एक सियासी घराना है। मैंने जब मुनासिब समझूंगा अपने दोस्तों से मशावरत पीपल्स पार्टी के साथ भी राब्ते होंगे, या उनके हैं या मेरे हैं, और भी एक दो जमातों ने राब्ते किए हैं, उनकी मेहरबानी है। अब मुनासिब वक्त पे फैसला करके ऐलान करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने कमिश्नर ऑफिस गुजरावाला में सूबाई काबीना के 32वें इजलास की सदारत की। वज़ीर आला मोहसिन नकवी का गुजरावाला के 4 प्रोजेक्ट्स का ऐलान। सब्जी मंडी और गवाला कॉलोनी बनाई जाएगी। DPS गुजरावाला के लिए 24 नए क्लासरूम्स बनाए जाएंगे और 2 मॉडल कब्रिस्तान के क़याम की भी मंजूरी दे दी। इस मौका पर नवीद हैदर शराजी ने डिवीजन में अवामी फलाह बहबूद के जारी मंसूबों के बारे में ब्रीफिंग दी। पंजाब काबीना ने गंदम की कम अज़ कम इमदादी कीमत 4000 रुपये फी मन मुकर्रर करने की मंजूरी भी दे दी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज फैसलाबाद मोहम्मद जावेदुल हसन चिश्ती ने समुंदरी जुडिशनल कॉम्प्लेक्स का दौरा किया। जुडिशनल कॉम्प्लेक्स में डाकखाना बिल्डिंग का इफ्तिताह किया और पौधा भी लगाया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद जावेदुल हसन चिश्ती का कहना था कि डाकखाना दोपहर 12 से शाम 4 बजे तक खुला रहेगा। डाकखाना बरान से वुकला, साइलिन और शहरी मुस्तफीद होंगे। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ने बार एसोसिएशन का भी विजिट किया। मुल्तान में रीजनल पुलिस ऑफिसर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सुहेल चौधरी से चेयरमैन रोयत हलाल कमेटी अब्दुल खबीर आज़ाद की मुलाकात। इस हवाले से RPO मोहम्मद सुहेल चौधरी ने कहा कि उलमा कराम का पुलिस से ताउन हमेशा मिसाली रहा है। मजहबी मामलात में उलमा से मुशावरत को कदर की निगाह से देखते हैं। अब्दुल खबीर आज़ाद ने RPO से गुफ्तगू के दौरान कहा कि पुलिस ने हर मौका पर अमन व अमान कायम रखने में अपना कलीदी किरदार अदा किया। मजहबी मामलात में मुशावरती अमल में हम सबको मस्बत किरदार अदा करना चाहिए। मुल्तान रीजन पुलिस के थाना चात को अपग्रेड करने का अमल शुरू। थाना मुमताज़ाबाद को स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन पर अपग्रेड करने के लिए काम का आगाज कर दिया गया। आवाम को बेहतर सर्विसेज डिलीवरी के लिए तमाम थाना चात को अपग्रेड किया जा रहा है। इस हवाले से RPO कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सुहेल चौधरी का कहना था कि थानों को फ्रंट और बैक एंड में तकसीम किया जा रहा है। तमाम थाना चात को स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशन के स्टेटस पर अपग्रेड किया जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज इतवार वाले दिन अपनी टीम CPO मुल्तान राना मंसूर और SP कैंट काजी अली के साथ थाना मुमताज़ाबाद में मौजूद हूँ। ये वही थाना है जिस पे कि आज से 2-2.5 महीने पहले चीफ मिनिस्टर साहब, उनकी तमाम कैबिनेट और IG साहब यहाँ पे आए और उन्होंने इस सब थाने को देखा। तो इधर से उन्होंने ये एक जहन बनाया कि हम क्यों ना पब्लिक सर्विस डिलीवरी के लिए तमाम थानों को ठीक किया जाए। 2 हफ्ते पहले मैंने यहीं से प्रोग्राम किया था कि हम आपको इस थाने को बेहतर करेंगे। तो आज मेरी टीम जो कि इस थाने को काम कर रही है वो हमें तमाम जो इसमें डेवलपमेंट हुई है उसमें बताएंगे। मंसूर, आपने पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे इस थाने को शुरू किया है। पहले तो ये बताएं कि इस पे बेशुमार लातादाद गाड़ियां खड़ी इस पार्किंग में, ये आपने इस पे क्या करने का इरादा और क्या कर रहे हैं? जी सर, ये आपने लास्ट टाइम देखा था कि हालात बहुत ख़राब थी,
تو اب یہ اس کو ہم سارے کو ٹف ٹیل کر کے سر اس کی پارکنگ بنائیں گے. جو مین گاڑیوں کی پارکنگ اس سائڈ پہ بن جائے گی, اور سر اس سائڈ پہ ہم اس کو بھی پارکنگ ڈیولپ کر کے اس کو ہم موٹر سائیکل کی پارکنگ بنائیں گے سر. جو پبلک آئے گی, پبلک کی گاڑیاں یہاں پہ کھڑی ہوں گی, اور اگر موٹر سائیکل پہ آئیں گے تو موٹر سائیکل اس سائڈ پہ کھڑے ہوں گے. بالکل ٹھیک ہے. قاضی آپ کیونکہ ظاہر ایس پی کینٹ ہے اور آپ اس تھانے کی یہ جو حالت ہے, اس طرح کی جو بلڈنگ نظر آ رہی ہے, یہ ساری چیزیں ہیں, اس کو آپ خود سپروائز کر رہے ہیں. آپ اس ظاہری سامنے فساد کو کیوں ٹھیک کرا رہے ہیں؟ تھانے تو ویسے بھی چلتے رہتے ہیں. کیا پبلک ہم سے یہ ایکسپیکٹ کرتی ہے یا آپ اپنے طور پہ یہ کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ کا ذہن کیا, کیوں یہ ساری ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں آپ؟ سر جیسے آئی صاحب کا ویژن سر اور آپ کی ڈائریکٹ سپرویژن میں سر ہم نے سر ڈیسائیڈ کیا کہ تھانہ ممتاز آباد کو جو ہے وہ سپس کے ماڈل کے اوپر جو ہے سپس ہے کیا عام زبان میں اگر آپ کہیں گے اپ گریڈڈ ورژن تھانے کا ہے؟ جی سر بالکل, یہ سر ایک اپ گریڈڈ ورژن تھانے کا ہے سر, اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشن سر. ٹھیک ہے. جس میں ہم کوشش کر رہے ہیں سر کہ عوام کو کارپوریٹ اسٹائل کا جو ہے وہ ایک ریسیپشن دی جائے. ٹھیک ہے. جس میں عوام آ کے بجائے تھانے کا ایک جو ٹریڈیشنل کلچر ہے سر آ کے ڈپریس فیل کرے, بلکہ اپلفٹڈ فیل کرے اور یہاں پہ اون فیل کرے. ابھی جو تھانہ ہے ہمارا وہ یہاں تک ہے, یہ فرنٹ اینڈ ہے اور یہ بیک اینڈ ہے. یہ منصور کائنڈلی مجھے بتائیے, آپ نے اتنی ساری کھدائی کر لی, اگر ہم لوگوں کو یہاں پہ دکھا سکیں, یہ آپ کیا ایک نیا کوئی کمرہ بنا رہے ہیں, کوئی یہ کیا ایس ایچ او کا کمرہ بنا رہے ہیں؟ اب کیوں بنا رہے ہیں یہ والا سارا؟ یہ تو ماڈل کسی تھانے میں پورے پاکستان میں نے نہیں دیکھا. سر یہ تھوڑا سا ہم نے سپس کے ڈیزائن کو چینج کیا ہے, بیکاز یہ پرانے تھانہ کا ڈیزائن ہے اور یہ D2 والا ڈیزائن ہے, اور اس کے اندر جو ہے نا فرنٹ ڈیسک کا پراپر جو ہے نا وہ آپشن اویلیبل نہیں تھا. تو ہم نے تھوڑا سا امپرووائز کیا ہے کہ یہاں پہ ہم جو یہ پورا پورشن بنا رہے ہیں, ڈیولپ کر رہے ہیں, یہ فرنٹ اینڈ یہاں بنے گا. آپ یہ کہہ رہے کہ جو بندہ یہاں سے آئے گا, تھانے کی طرف سے آئے گا, تو سیدھا یہاں پہ سر یہاں پہ اس کو ریسیپشن ملے گی. ٹھیک ہے. یہاں پہ وہ لڑکے بیٹھے ہوں گے جو فرنٹ ڈیسک والے ہوں گے, وہ سیدھا وہاں سے اگر کیمرے والے اس طرف سے آ کے ہم دکھا سکے آپ, تو تاکہ لوگوں کو یہ اندازہ ہو سکے جو انٹرنس ہے ادھر سے پتہ چل جائے گا, یہاں پر ہمارے جو آفیسرز بیٹھے ہوں گے اور ان کو ریسیو کریں گے. جی سر, جو یہاں پہ فرنٹ ڈیسک بنے گا اور نیا فرنٹ ڈیسک بنے گا, اور وہاں سے جو لوگ سامنے سے انٹر ہوں گے وہ سیدھا آئیں گے اور یہاں پہ فرنٹ ڈیسک والوں کو اٹینڈ کریں گے. قاضی آپ یہ بتائیے کہ یہ آپ نے تو کافی لمبا کام شروع کر دیا ہے, تو آپ کیا اس کو 2-3 مہینے میں ختم کریں گے, یہ کب ختم کریں گے؟ سر انشاءاللہ ہمارا ایک ہفتے کے اندر یہ ٹارگیٹ انشاءاللہ ہمارا ہے سر. ایک ہفتے میں انشاءاللہ. اچھا, ٹارگیٹ یہ ہے سر, اور میری ٹیم اور ہم انشاءاللہ وی آر کانفیڈنٹ کہ ہم انشاءاللہ ایک ہفتے کے اندر سر انشاءاللہ وائنڈ اپ کر کے انٹیریئر کا بھی کام. منصور, ہمیں آئی صاحب نے اس مہینے کے اینڈ تک یعنی 1 دسمبر تک ڈیڈ لائن دی ہے, تو آپ کتنے تھانے اس 1 دسمبر تک صحیح کر کے عوام کی خدمت کے لیے, عوام کی اوپننگ کے لیے کر سکیں گے؟ سر 11 تھانوں کا ٹارگیٹ ہے ہمارا, اور 11 تھانوں کی ہم نے رپورٹ بنا کے بھیج دی آئی جی صاحب کو, اور 11 تھانے انشاءاللہ ہم کمپلیٹ کر دیں گے اپنی ٹائم لائن سے پہلے. جو آئی جی صاحب نے ہمیں دی ہے اس میں کمپلیٹ ہو جائیں گے. بہت شکریہ, یہ آپ کو اپڈیٹ کرنا مقصد تھا. 3 پروگرام یہاں پہ ہم نے کیے, ایک پہلا کیا, پھر دوسرا, پھر یہ تیسرا ہے آج پروگرام. اس میں صرف آپ کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ پبلک سروس ڈیلیوری کے لیے میری ٹیم یہاں پر تمام کی تمام دن رات, اتوار کے دن بھی یہاں پر موجود ہے, کام کو سپروائز کر رہی ہے, اور میرے ایس ایچ اوز بھی ہیں, تمام لوگ یہاں پر موجود ہیں. انشاءاللہ ہفتہ 10 دن بعد ہم اسی جگہ پہ ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ تھانہ جو کہ پبلک کا اونڈ ہوگا, اس کے ساتھ ہم آپ کے ساتھ خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. 32 سالوں کی محنت رنگ لے آئی. وائس گروپ آف کالجز میں مستحق بچوں کے لیے مفت تعلیم کے ساتھ اسکل کورسز کے پروگرام کا بھی آغاز کر دیا گیا. پرنسپل حامدہ طارق نے کہا کہ اس پروگرام کے تحت نوجوان نسل کو خود مختار بنایا جائے گا. ابھی جیسے میں نے بتایا کہ 32 ایئرز ہو گئے ہیں وائس کو, اور ہم ایک مشن کے تحت کام کر رہے ہیں کہ اپنے ملک سے غربت اور بے روزگاری کو کیسے ختم کرنا ہے. اور اب تک جو ہے وہ ہزاروں طلباء کو ہم اسکل دے کے, تعلیم دے کے ان کو روزگار کے قابل بنا چکے ہیں اور ان کے معیار زندگی کو بہتر بنا چکے ہیں. اب اتنے سالوں کے بعد یہ جو سیلف ارننگ ولیج ہے, اصل میں یہ وہ ادارہ, یہ جو ادارے میں سب کام ہو رہے ہیں, اس کے بعد ہمارا پلان یہ ہے کہ اب 2 کنال کی ہم لینڈ لے کے, تو وہاں پر ہم ایک ولیج نہیں, ہم ایسے لاہور میں بہت سارے بنائیں گے جہاں پہ کہ اس کا مقصد یہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے طالب علم ہیں وائس کالج کے, وہ بھی وہ فری پڑھ رہے ہیں. جو اسکل لینے آتے ہیں اسٹوڈنٹس, کئی 100 طالب علم ہیں, اور اداروں کے پڑھے لکھے بے روزگار طالب علم اس ولیج میں, جو کہ آلریڈی یہاں پہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے, تو اس کا ایک یونٹ ہم بنانے جا رہے ہیں. آپ نے یہ سنا ہوگا کہ پہلے
प्रोजेक्ट बनते हैं, उसकी फंड रेजिंग होती है, फिर वो चलते हैं। हम इधर रिवर्स आपको बता रहे हैं कि ये सारे का सारा प्रोजेक्ट चल रहा है, सारे यूनिट 6 यूनिट्स हैं, ये सब चल रहे हैं। अब हमने जो ये विलेज का जो इफ्तिताह किया है वो ये है कि एक पहला विलेज होगा जो कि 2 कनाल में होगा एक, फिर वैसे पूरे पंजाब में, पूरे पाकिस्तान में बनाए जाएंगे, जहाँ पे पेरेंट्स जो होंगे उनके बच्चों के, वो भी जो है वो उनके लिए हम रोज़गार और वो मुहैया करेंगे और कर रहे हैं। मैट्रिक के बाद जो बहुत लायक बच्चे हैं, जो उनको यतीम हैं या वो हम्बल फैमिली से हैं, जहाँ से भी हैं, उनको हम एजुकेशन देते हैं। हम ऐसे नहीं करते एफएससी करवा रहे हो या उनको हम एफए करवाने लग जाए, आईकॉम और बीकॉम पढ़ाते हैं। ये ऑलरेडी इट्स अ स्किल। उसके साथ हम फर्स्ट ईयर से ही उनको हम स्किल देते हैं और दौरान तालीम ये सब चीज़ें उन्हें देते हैं। जब डिग्री उनके हाथ में आती है तो सिर्फ डिग्री नहीं होती, बल्कि वो मार्केट की डिमांड के मुताबिक जो स्किल कोर्सेज़ हैं वो हम करवाते हैं और फिर उसके बाद उन्हें रोज़गार के काबिल बनाते हैं। और जब वो रोज़गार के काबिल होते हैं तो आप सोचो कि एक तालिब इल्म को अगर आप रोज़गार के काबिल बनाते हैं तो उसका क्या मतलब है कि एक ख़ानदान को आपने गुर्बत से निकाल लिया। ऐसे हज़ारों तालिब इल्मों के पेरेंट्स को और उनको हम गुर्बत से निकाल चुके हैं। और सबसे जो खूबसूरती है इस प्रोजेक्ट की वो ये है कि हर बच्चा जो है वो इस वक्त हम उसे स्पॉन्सर कर रहे हैं, वो उसे एक हम अहदनामा लेते हैं कि कल को तुम एक बच्चे को स्पॉन्सर करोगे। जब हम तुम्हें इस काबिल बना रहे हैं कि सिर्फ पढ़ा नहीं रहे बल्कि रोज़गार के काबिल बना रहे हैं, तो इस कॉलेज के एक बच्चे को आप स्पॉन्सर करोगे। मतलब आप अगर आज लेने वाला हाथ है तो कल देने वाला हाथ हम बना रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है कि इस प्रोजेक्ट को यही बच्चे चलाएंगे जो यहाँ से पढ़ रहे हैं। बेला कौमी RCD शाहराह कराची टू कोयटा पर ईरानी स्मगल शुदा पेट्रोल और डीजल मुसाफिर बरदार गाड़ियों में लोड करके अवामी जानों से खेला जा रहा है, जहां दीगर गाड़ियों के अलावा मुसाफिर बरदार गाड़ियां जिनमें कोचें और बसें शामिल हैं, जिनमें ईरानी स्मगल शुदा पेट्रोल लोड करके मुबैना तौर पर कराची और दीगर इलाकों में ले जाया जाता है, जबकि इंसानी जानों के लिए किसी खतरे से खाली नहीं। कौमी RCD शाहराह कराची टू कोयटा पर मुसाफिर गाड़ियां जिनमें कोचें और बसें शामिल हैं, इनमें आग लगने के कई वाक़यात रोनुमा हो चुके हैं और सैकड़ों कीमती जानें जलकर लुक़मा अजल बन चुकी हैं। अहमदपुर सियाल में एक तरफ जहां सब्जियां और फल आम आदमी की क़ुव्वत खरीद से बाहर हैं, तो दूसरी तरफ ब्रायलर गोश्त के भाव भी आसमान से छू रहे हैं। इस हवाले से मजीद बता रहे हैं चौधरी मोहम्मद ताहिर असलम अपनी रिपोर्ट में। अहमदपुर सियाल में महंगाई थमने का नाम ही नहीं ले रही। अशियाए खोरोनोश जो जिंदगी की गाड़ी का पहिया रवां रखने का लाजमी जुज्व हैं, के दाम आसमान से बातें कर रहे हैं। सब्जियां और फल आम इंसान की कुव्वत खरीद से बाहर हो चुके हैं। कोई सब्जी या फल ऐसा नहीं है जो 100 रुपए फी किलोग्राम से कम हो। गरीब इंसान के लिए तो बका की जंग लड़ना मुश्किल होकर रह गया है। इसी तरह ब्रायलर गोश्त के निर्ख भी 520 रुपए फी किलोग्राम से कम न होने पर यह भी आवाम की पहुंच से दूर है। शहरियों का कहना है कि मार्केट और प्राइस कंट्रोल कमेटियां खाने पीने की अशिया की कीमतों में इस्तेहकाम लाने में बुरी तरह नाकाम हैं। कार्रवाई सिर्फ पैनाफ्लेक्सिस की हद तक महदूद होकर रह गई है। शहरियों ने अशियाए खोरोनोश और दीगर अशियाए ज़रूरिया की कीमतों को एतदाल में लाने का मुतालबा किया है। चौधरी मोहम्मद ताहिर असलम, स्पेशल टीवी, अहमदपुर सियाल। कश्मोर में माहीगीरों का आलमी दिन मनाया गया। कश्मोर के साथ साथ बख्शापुर, तंगवानी, गटो, कनकोट में भी रैलियां निकाली गईं। माहीगीरों का कहना था कि हमारा ईद से बढ़कर आलमी दिन है, हमारे शोहदा हमारा फ़ख्र हैं। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की खसूसी हदायत पर यौम शोहदा के अलावा हर शहीद के यौम शहादत के दिन पर उनकी कब्रों पर फातिहा ख़्वानी की जाएगी और उनकी लाजवाल कुर्बानियों को याद रखा जाएगा। इस सिलसिले में 21 नवंबर 2006 को शहीद होने वाले PHP कांस्टेबल शेख मोहम्मद साजिद की बरसी पर एडिशनल IG PHP राव अब्दुल करीम और DIG अतर वहीद की तरफ से RPO PHP लाहौर रीजन ने अपनी टीम के हमरा शहीद कांस्टेबल की कब्र पर फूल चढ़ाए और फातिहा ख़्वानी की। शहीद कांस्टेबल की कब्र को सलामी दी गई और शहीद के अहले खाना से मुलाकात भी की गई। इस मौका पर RPO PHP लाहौर रीजन ने बात करते हुए कहा कि शहीद हमारा फ़ख्र हैं और उन शहीद और गाजियों की कुर्बानियों की वजह से ही हमारे माशरे में अमन है। शहीद के अहले खाना ने भी सीनियर अफसरान की आमद के मौका पर इजहार तशक्कुर किया।
نواب افلس بیلا جام کمال خان نے بیلا شہر کی خوبصورتی اور ترقی کے لیے جو ہمیں ویژن دیا ہے، انشاءاللہ ہم نواب افلس بیلا کمال خان کے ویژن کو ضرور پورا کریں گے۔ چیئرمین میونسپل کمیٹی بیلا سید شاہ جہان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ بالکل اس وقت میں موجود ہوں میونسپل کمیٹی بیلا کے آفس میں، جہاں ہمارے ساتھ موجود ہیں چیئرمین میونسپل کمیٹی بیلا سید شاہجہان شاہ امین علی۔ آئیے ہم ان سے جانتے ہیں کہ انہوں نے بیلا شہر کی خوبصورتی کے لیے، صفائی ستھرائی کے حوالے سے، بالخصوص بیلا کی ترقی کے لیے کیا پلان مرتب کیے ہیں۔ الحمدللہ جو سیکرٹری صاحب نے صفائی کے مد میں 1 مہینے کا جو بلوچستان میں جو کہا تھا، الحمدللہ بیلا میں بھی ہم لوگوں نے صفائی کے حوالے سے کام شروع کیا ہوا ہے۔ الحمدللہ میری پوری ٹیم الحمدللہ پورے شہر میں صفائی کا کام ہو رہا ہے، چاہے صبح سے لے کے شام تک۔ الحمدللہ میرا چیف آفیسر بھی ان کے ساتھ ہے، میرا پورے عملہ بھی ان کے ساتھ ہے، اور الحمدللہ کوشش کریں کہ ہم اپنے شہر کو بہتر مطلب کہ خوبصورتی کی طرف لے کے جائیں۔ تو ساتھ ساتھ میں سوشل سے خاص کر میں سول سوسائٹی کو بھی یہ کہوں گا کہ وہ بھی ہمارے ساتھ تعاون کریں۔ جہاں بھی میری ضرورت ہے میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ ہوں، جہاں بھی مطلب کہ آپ لوگوں کی ضرورت ہے تو آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ تعاون کریں۔ ہم اپنے علاقے کا، یہ علاقہ، یہ شہر ہم سب کا ہے۔ جب ہم سب مل کے اپنے علاقے کو بہتری کی طرف لے کے جائیں گے تو الحمدللہ یہ علاقہ ایک بہتری کی طرف انشاءاللہ جائے گا۔ ہمارے نواب جام کمال خان آلیانی کا جو ویژن ہے، انشاءاللہ جو ویژن ہمیں ملا ہے، انشاءاللہ اس ویژن کو میں اور میری پوری ٹیم الحمدللہ ہم پورے شہر کو ایک بہتری کی طرف لے کے جا رہے ہیں۔ ابھی جو کام چل رہے ہیں الحمدللہ، جو جام صاحب نے 2019 جب جام صاحب وزیر اعلیٰ تھے اس ٹائم جو ہمیں فنڈ مطلب کہ دیا تھا کچھ 3 کروڑ کے مد میں مطلب کہ، تو الحمدللہ اس کے کام چل رہے ہیں۔ ابھی بیلا کراس پہ بھی مطلب کام چل رہا ہے، وہ بھی آخری مرحلے میں۔ الحمدللہ ہمارے سنڈیمن پارک کا بھی کام 1-2 دن میں اسٹارٹ ہونے والا ہے۔ الحمدللہ جام صاحب کے PhD کے جو 2023 اور 24 کے مطلب کہ کام ہیں، اس میں ہمارے شہر کے کمیونٹی ہال ہیں اور پرپز ہال ہے اور سیوریج ہے۔ انشاءاللہ شہر کی ہم خوبصورتی کے لیے جو پلان، جو ویژن جام صاحب نے ہمیں دیا ہے، میں اور میری پوری ٹیم الحمدللہ کوشش کریں کہ اس شہر کو بہتری کی طرف لے کے جائیں، اور آئندہ کے لیے بھی ہم کوشش کریں کہ اس شہر کو مطلب کہ تعلیم کے حوالے سے، صحت کے حوالے سے، تاکہ ہم مل کے کام کریں۔ اور صاحب نے جو 2023 اور 24 میں کی PhD میں جو سیوریج پلان جو رکھا ہوا ہے، انشاءاللہ ہم کوشش کریں کہ شہر کی مکمل سیوریج پلان ہے اس کو بہتری کی طرف لے کے جائیں، اور انشاءاللہ جو ہمیں جو ابھی جو ریلیز جو فنڈ مطلب کہ ملے گا وہ انشاءاللہ ہم کوشش کریں۔ تو الحمدللہ جام صاحب اور جام صاحب کا جو ویژن ہے، الحمدللہ جام صاحب کے پورے خاندان نے ہمیشہ لس دھرتی سے محبت کی ہے، لس دھرتی کے لیے اپنی خدمت سر انجام دی ہے، اور الحمدللہ ان کا جو ویژن ہے وہ انشاءاللہ ہم پورا کریں گے۔ جی، یہ تھے چیئرمین میونسپل کمیٹی بیلا سید شاہجہان شاہ امیناڑی، جنہوں نے اپنے مستقبل کے پلان بیلا شہر کو خوبصورتی کے حوالے سے ہمارے ساتھ شیئر کیے۔ جی، تلہار کے قریب گاؤں حاجی دودو لاشاری میں پانی کے کنویں سے 3 دن پرانی لاش برآمد ہوئی، جس کی شناخت 50 سالہ نیاز علی لاشاری کے نام سے ہوئی۔ پولیس نے گاؤں والوں کی مدد سے جہاں وقوع پر پہنچ کر لاش کو باہر نکال کر ضروری کارروائی کے بعد لاش کو لاحقین کے حوالے کر دیا۔ لاطینی امریکی ملک کولمبیا سے تعلق رکھنے والی گلوکارہ شکیرا نے ٹیکس فراڈ کیس میں کارروائی سے بچنے کے لیے پراسیکیوٹر سے مصالحت کر لی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اسپین میں گلوکارہ کو 1 کروڑ 45 لاکھ یورو کی مبینہ ٹیکس فراڈ کے الزامات کے تحت عدالتی کارروائی کا سامنا تھا۔ گلوکارہ پر الزام تھا کہ انہوں نے 2012 سے 2014 کے دوران اسپین میں اپنی آمدنی پر انکم ٹیکس ادا نہیں کیا۔ اسپیشل ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہیے اسپیشل ٹی وی۔